बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, खबर ये है, और ये कोई अच्छी खबर पाकिस्तान के लिए नहीं है। अमेरिका ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया कि आपने मास्टरमाइंड जो अमरीकियों को मारने में मुलव्विस था उसे पकड़ा और हमारे हवाले कर दिया। आपका शुक्रिया पाकिस्तान के अंदर अमेरिका के शुक्रिया को बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ाकर पेश किया गया। अमेरिका के साथ अच्छे ताल्लुकात, आने वाले कल में इसकी उम्मीद का इजहार भी हुकूमत और हुकूमत को प्यार करने वाले आपको मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर ये बताते हुए नज़र आएंगे कि ये एक नए दौर का आगाज़ है। और वहीं पर पाकिस्तान के ताकतवर हलकों की तरफ से और पाकिस्तान के ताकतवर हलकों के बीरबलों की तरफ से टेलीविजन चैनल्स के ऊपर ये बैठकर बयानियां बनाया गया कि देखें, आप तो इमरान खान की रिहाई की बात कर रहे थे, अमेरिका से पैगाम आएगा, फ़ोन कॉल आएगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। बल्कि वो अमेरिका जिस पर आपने उम्मीद लगाई थी वो आज पाकिस्तान का शुक्रिया अदा कर रहा है। और अब ये जो इमरान खान वाला चैप्टर है हमेशा के लिए क्लोज हो गया और अमेरिका पाकिस्तान के साथ अब ताल्लुकात एक नए लेवल पर जा चुके हैं। और जहां पर रास्ता निकलना चाहिए था वहां पर रास्ता नहीं निकला। एक ऐसा रास्ता निकला जिसमें हमें पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान के अमेरिका के साथ जो ताल्लुकात हैं वो हमें मजबूत होते हुए नज़र आ रहे हैं। ये बयानिया बनाया गया, लेकिन अब खबर ये आ रही है कि एक तो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के तनाजुर में कुछ सफरी रिस्ट्रिक्शंस की बात की जा रही है और लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि किस किस का नाम इस लिस्ट में होगा। वहीं पर अमेरिका की तरफ से एक एडवाइजरी जारी कर दी गई है। जब किसी मुल्क की तरफ से ट्रैवलिंग एडवाइजरी जारी की जाती है ना, तो इसका मतलब ये होता है कि जिस मुल्क में आप जा रहे हैं ना वो कोई अच्छा मुल्क नहीं है, वहाँ के हालात कोई अच्छे नहीं हैं। और हम अपने शहरियों का चूँकि उन्हें ऑन करते हैं, उनका ख्याल रखते हैं और उनकी हिफाजत हमारी जिम्मेदारी है, रियासत की जिम्मेदारी है, लिहाजा हम ये एडवाइजरी जारी कर रहे हैं। उस खबर ये है कि अमेरिका की तरफ से ये एडवाइजरी जारी की गई है। पाकिस्तान में अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो आपको अपने सफ़र को सोच समझ कर अपने सफ़र को प्लान करना है, ये अमेरिका की तरफ से कहा गया। इस एडवाइजरी के अंदर अल्फाज क्या हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं और फिर इस खबर को पाकिस्तान में डाउन प्ले किया गया। अब आप पाकिस्तान के अंदर जो पिछले कुछ दिनों से बयानियां बना रहे थे कि देखें, अमेरिका ने कहा शुक्रिया पाकिस्तान, भारत को बहुत आग लग गई है, लेकिन ये जो कुछ हुआ इसका जिम्मेदार कौन है? इस एडवाइजरी के मुताबिक इसमें लिखा गया डू नॉट ट्रैवल ना करें भाई, बलोचिस्तान प्रोविंस एंड खैबर पख्तूनख्वा विच इंक्लूड द फॉर्मल फेडरल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइबल एरियाज फाटा ड्यू टू टेररिज्म। दहशतगर्दी हो रही है, लिहाजा आपने इन इलाकों में नहीं जाना। द इमीडिएट विसिनिटी ऑफ द इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर, जो पाकिस्तान और इंडिया का जो बॉर्डर है वहां पर भी आप नहीं जाएं। एंड लाइन ऑफ कंट्रोल ड्यू टू टेररिज्म एंड पोटेंशियल फॉर आर्म कॉन्फ्लिक्ट, कुछ भी हो सकता है और वहां पर किसी भी किस्म के हालात आपको जो है उसका सामना करना पड़ सकता है। इस एडवाइजरी के अंदर लिखा गया। फिर इसके अंदर ना कंट्री की समरी बयान की गई है। इस समरी के अंदर पाकिस्तान के वो हालात जो पाकिस्तान के अंदर लोगों को बताने की इजाज़त नहीं है। बलोचिस्तान का जो सीएम है वो सियासत करता हुआ नज़र आता है कि देखें, उमर अयूब साहब को क्या पता कि हमारे सूबे के हालात कैसे हैं, और वो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं अमन है और कुछ नहीं ऐसा। वो अमेरिका जिसने आपका शुक्रिया अदा किया, आपको आपके घर की, हमारे घर की, हमारे प्यारे पाकिस्तान के बारे में क्या बता रहा है? अमेरिका कहता है जी कि वायलेंट एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स कंटिन्यू टू प्लॉट अटैक्स इन पाकिस्तान। हमले हो रहे हैं मुख्तलिफ दहशतगर्द तंजीमों की तरफ से। टेररिस्ट अटैक्स आर फ्रीक्वेंट इन बलोचिस्तान प्रोविंस एंड खैबर पख्तूनख्वा। और वो कहते हैं कि जनाब ये आम सी बात है, बलोचिस्तान के अंदर दहशतगर्द हमले हों आम सी बात है, और इसके साथ साथ केपी में हमले हों ये भी एक आम सी बात है, विच इंक्लूड द फॉर्मर फाटा। लार्ज स्केल टेररिस्ट अटैक्स हैव रिजल्टेड इन न्यूमरस कैजुअलिटीज एंड स्मॉल स्केल अटैक्स आर फ्रीक्वेंट। और वो कहते हैं कि जनाब ये बड़े जो आपके हमले हो रहे हैं, एक तो ये, और फिर जो छोटे हमले होते हैं, ये एक आम सी बात है इन दोनों सूबों के अंदर। लिहाजा आप जब भी पाकिस्तान में ट्रैवल करें तो आपने ख्याल करना है। जो अल्फाज थे, सम एरियाज हैव इंक्रीज्ड रिस्क्स, रीड द एंटायर ट्रैवल एडवाइजरी, रिकंसिडर ट्रैवल टू पाकिस्तान ड्यू टू टेररिज्म एंड पोटेंशियल फॉर आर्म कॉन्फ्लिक्ट। फिर इसके अंदर एक चीज ये भी कही गई कि terrorism and ongoing violence by extremist elements have led to the discriminate attacks on civilians as well as local military and police targets. पुलिस
मिलिट्री, पाकिस्तान के सिविलियंस, उन्हें टारगेट किया जा रहा है और ये कब आम सी बात हो गई है। Terrorists may attack with little or no warnings, targeting transportation hubs, market, shopping mall, military installation, airports, universities, tourist attraction। और भाईजान उन्होंने तो कोई चीज़ ही नहीं छोड़ी। उन्होंने कहा हमारे अस्पताल महफूज नहीं, हमारी सड़कें महफूज नहीं, हमारे टूरिस्ट स्पॉट महफूज नहीं, हमारी जो इबादत गाहें हैं वो महफूज नहीं, हमारी गवर्नमेंट फैसिलिटीज़ महफूज नहीं, और जो यूएस डिप्लोमेट्स हैं और इसके साथ साथ माजी में भी इनको टारगेट जो है वो किया गया। तो भाईजान उन्होंने हमारी सिक्योरिटी का मुकम्मल पोस्टमार्टम कर दिया है। तो अब बुलाए ना उन दोस्तों को जो हमारे भाई हैं, पाकिस्तानी हैं, बहक चुके हैं। वो कहते हैं कि ये बहक गए हैं, ये बहकी बहकी बातें करते हैं। भाईजान आप बहक गए हैं, आंखें खोलें और देखेंगे पाकिस्तान में क्या हो रहा है। और अमरीका आपको बता रहा है कि हम अपने शहरियों की हिफाजत के लिए तुम्हारे मुल्क में उनको नहीं भेजेंगे। ये पैगाम है। द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान रिस्ट्रिक्ट्स द ट्रैवल ऑफ यूएस गवर्नमेंट पर्सन्स वर्किंग इन पाकिस्तान। ये भी रिस्ट्रिक्शन आ गई जो पाकिस्तान में काम कर रहे हैं। द यूएस गवर्नमेंट हैज लिमिटेड एबिलिटी टू प्रोवाइड सर्विसेज टू यूएस सिटीजन इन द केपी प्रोविंस। और वो कहते हैं कि चूंकि ये वो इलाके हैं यहाँ पर अगर खुदा ना खास्ता कोई वाकया पेश आता है, अल्लाह पाकिस्तान को महफूज रखे हर आफत से, तो हमारी फैसिलिटीज़ और हमारे पास रिसोर्सेज नहीं कि हम आपको जाकर वहाँ पर जो है वो लुक आफ्टर कर सकें। एंड मोस्ट एरियाज आउटसाइड ऑफ इस्लामाबाद, लाहौर, कराची। अब इसमें देखें जो बहुत ही मतलब पाकिस्तान के लिए एक अलार्मिंग फैक्ट होना चाहिए और कंसर्न शो करना चाहिए। दफ्तर खारजा को इस पर रिएक्शन देना चाहिए कि भाईजान ये जो आप एडवाइजरी जारी कर रहे हैं ऐसी कोई बात नहीं है, पाकिस्तान के हालात ठीक हैं। देखते हैं ना कि दफ्तर खारजा इस खबर को आए हुए और तकरीबन को 24 घंटे हो चुके हैं। पाकिस्तान के अंदर क्या दफ्तर खारजा इस पर कोई रिएक्शन देगा? क्या अमेरिका में कोई एहतजाज किया जाएगा हमारे दफ्तर खारजा की तरफ से कि आप पाकिस्तान को क्यों गैर महफूज कह रहे हैं? ये सब बातें हैं, प्रोपेगेंडा है पाकिस्तान के खिलाफ। कौन है जाकर शुक्रिया पाकिस्तान जिन्होंने कहा था द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान रिस्ट्रिक्ट्स द ट्रैवल यूएस गवर्नमेंट। और फिर वो ये कहते हैं कि द यूएस गवर्नमेंट हैज लिमिटेड एबिलिटी टू प्रोवाइड सर्विसेज टू यूएस सिटीजन इन द केपी प्रोविंस, बलोचिस्तान प्रोविंस, पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटेड आज़ाद कश्मीर एंड मोस्ट एरियाज आउटसाइड ऑफ इस्लामाबाद, लाहौर एंड कराची। भाईजान उन्होंने पाकिस्तान का कोई शहर, कराची, लाहौर और इस्लामाबाद से बाहर कोई ऐसी उन्होंने जगह नहीं छोड़ी जिसको उन्होंने कहा कि जनाब रिस्क है और आपने नहीं जाना। तो ये पाकिस्तान के हवाले से ये तमाम बातें कही गई। लेकिन अब आपको पाकिस्तान की जो हुकूमत है वो कहाँ नज़र आ रही है? कहीं नज़र नहीं आ रही, लापता है, गुमशुदा। पाकिस्तान के जी 2 टेलीविजन चैनल्स पे मैंने उनकी वेबसाइट्स पे जाकर देखा और ये जानने की कोशिश की कि इन खबरों को लेकर हमारा मीडिया कितना खुददार है और कितना अपनी सहाफ़ती जिम्मेदारियां पूरी करे। तो पता ही चलता है कि ये कोई 8 से 10 लाइनें इन्होंने लिखी हैं और इससे ज़्यादा ये खबर आपको नहीं मिलेगी। टेलीविजन पे तो मुझे खैर ये खबर नज़र नहीं आई। जो दूसरी वेबसाइट्स हैं एक्सप्रेस के ऊपर भी खबर लगी हुई है और जिसमें डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट की तरफ से ये जो फैसिलिटीज़ को टारगेट और फिर जो बातें हैं इसका एक जिक्र किया गया। अब इसमें ना पाकिस्तान के लिए जो अलार्मिंग सिचुएशन है और कुछ इंतहाई अहम सवालात, आपको चाहिए ये था कि जब आपने एक ऐसे शख्स को जिसका पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं है उसे बॉर्डर से आपने गिरफ्तार किया और उसको गिरफ्तार करने के बाद आप अमेरिका के हवाले कर देते हैं, तो क्या इसका कोई रिएक्शन पाकिस्तान पे नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। और पाकिस्तान वैसे ही हालत जंग में, हम कब तक कुर्बानियां देंगे यार? हम कब तक अपनी नस्लों को इस वतन के ऊपर कुर्बान करेंगे? आपकी गलत पॉलिसीज पर कुर्बान करेंगे? हमारी नस्लें कब तक कुर्बानियां देंगी? कोई है जवाब आप लोगों के पास? पाकिस्तान को कहना ही चाहिए था कि थैंक यू वेरी मच सर, आपने हमें इस लायक समझा और आपने इंफॉर्मेशन गैदरिंग की, लेकिन वो हमारा इलाका नहीं है। ये वो इलाका है जहां पर आप 20 साल रहे, जाएं जाकर खुद कर लें जो कुछ करना है, हम आपको फैसिलिटेट करेंगे। लेकिन पाकिस्तान ऑब्वियसली वहाँ पर कार्रवाइयाँ करता है और कार्रवाइयों के बाद हमने ये देखा कि इसका पहला नतीजा ये आ गया है कि अमेरिका हमारे हवाले से एक एडवाइजरी जो है जी वो जारी कर रहा है। मैं आपको व्यूअर्स इससे जुड़ी एक और ख़बर भी ये दे देता हूँ कि पाकिस्तान को अपने मामलात को ठीक करने के लिए जो रिस्ट्रिक्शंस हैं, एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी, आपने ऑब्वियसली उसके ऊपर अमल नहीं किया। कहते ना मिसाइल प्रोग्राम पे पाबंदियाँ हटाओ, हमारी जो इमदाद है जिसे तुम बार बार बंद करते हो इसे खोलो, और बहुत सारी बातें हो सकती थी। लेकिन हमने ये एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी जो है गंवा दी। हमें यहाँ पर सियासी फ़ायदा नज़र आता है। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट हो, पाकिस्तान की हुकूमत, उन्होंने सियासी फ़ायदा हासिल करने की कोशिश की। इमरान खान का नाम नहीं है जी, इमरान खान के लिए पैगाम नहीं आया। इमरान खान
کہ امریکہ نے بات نہیں کی. ہم نے یہی پچھلے جو 20-25 گھنٹے گزرے ہیں اس خبر سے پہلے ہم نے یہی کچھ پاکستان کے اندر تماشا دیکھا, لیکن دیٹ از سو انفارچونیٹ. یہ اچھی بات نہیں ہے کہ ایک ملک ہمارے ملک کے بارے میں اس قسم کی باتیں کر رہا ہے. ویورز, میں آپ کو پاکستان کے حالات کے حوالے سے کچھ اور چیزیں بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کر دیتا ہوں. اور اسد کیسر صاحب کی ایک ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہے, اور وہ اختر مینگل صاحب کے حوالے سے جو بلوچستان میں بیٹھے ہیں. غور سے سنیے گا کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے. انہوں نے اپنے اس ویڈیو پیغام میں لکھا کہ اختر مینگل صاحب اس وقت تھانے میں بیٹھے ہیں, ایف آئی آرز کی مذمت کرتے ہیں, اور وزیر اعظم کو فوری طور پر استعفیٰ دینا چاہیے اور نئے آزاد اور منصفانہ انتخابات کروانے چاہیے. اختر مینگل اس وقت اپنے آبائی علاقے کے تھانے میں موجود ہیں. سردار اختر مینگل گزشتہ 8 دنوں سے پولیس تھانے میں, یہ کوئی جی وڈ پولیس اسٹیشن ہے, میں معذرت چاہتا ہوں اگر میں نے غلط اس کا پروننسیشن جو ہے وہ اسے غلط پرناؤنس کیا, اور گزشتہ 8 دنوں سے وڈ پولیس تھانے میں از خود گرفتاری دیے بیٹھے ہیں اور دن رات تھانے میں ہی گزار رہے ہیں. وہ افطاری اور سحری بھی یہی کر رہے ہیں. ان کا مطالبہ یہ ہے کہ ان کے فرزند گورگین مینگل سمیت دیگر درجنوں شہریوں کے خلاف بوگس ایف آئی آرز ختم کی جائیں. حکومت بجائے کہ کوئی حل نکالے, بی این پی کے مرکزی رہنماؤں پر روڈ بلاک کا ایک اور پرچہ کاٹ دیا گیا ہے. بلوچستان کے ضلع خوزدار کی تحصیل وڈ کے بازار اور تاجروں کی حفاظت کے لیے تعینات نجی سیکیورٹی ہٹانے کے خلاف احتجاج اور پولیس اہلکاروں پر حملے کے الزام میں ان کے بیٹے اختر مینگل سمیت 1000 سے زیادہ افراد پر 19 فروری کو 4 مقدمات درج کیے گئے. تو سر, جس ملک کے اندر آپ اپنے لوگوں پر اس طرح ظلم کریں گے, وہاں پہ سر لوگوں نے ایڈوائزریاں جاری کرنی ہے نا بھائی, اور کیا کرنا ہے. ہماری پالیسیز پچھلے 77 برسوں میں ٹھیک نہیں ہو سکی, اور ہم اپنے لوگوں کے ساتھ جو سلوک کر رہے ہیں یہ تاریخ لکھے گی. اور جو کچھ ہمارے افغانستان کے ساتھ جتنے بھی علاقہ ہے پاکستان کا, کے پی اور بلوچستان, جو کچھ ہو رہا ہے اس حوالے سے امریکہ نے, جس نے آپ کا شکریہ ادا کیا, یہ ایڈوائزری جو ہے وہ جاری کی ہے. ویورز, اگر آپ وہ جو پاکستان کے اندر جو دہشت گردی ہوئی ہے, اور جو اگر آپ فگرز دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ پچھلے 2-3 برسوں میں دہشت گردی اور جو گلوبل ٹیررزم انڈیکس ہے وہ کہاں پہ سٹینڈ کرتا ہے. 2025 کی رپورٹ ہے, میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. اور یہ جو خبریں میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں نا, آپ یقین کریں کہ پاکستان کے حالات دیکھ کر نا دل خون کے آنسو روتا ہے کہ یار یہ ہمارے ملک کو کیا ہو گیا, اور ہماری پالیسیز کہاں پر جا رہی ہیں. گلوبل جو ٹیررزم انڈیکس ہے یہ کہاں پہ سٹینڈ کر رہا ہے, یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. 2025 کی رپورٹ ہے. اعداد و شمار کیا بتاتے ہیں کہ پاکستان کے 2 صوبے بلوچستان اور خیبر پختونخوا دہشت گردوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا. سال 2023 میں 550 سے زائد دہشت گردی کے واقعات ہوئے, اور 2024 میں 1100 سے زائد واقعات ہوئے, 96% دونوں صوبوں میں. اور اس کے علاوہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یہ ایک اور بھی کام ہوا جی کہ جو پاکستان سے وہ لوگ جو امریکہ میں چلے جاتے ہیں ان کو بھی ڈیپورٹ کر دیا گیا, اور آئندہ 8 ہفتوں میں پاکستانی شہریوں کو خصوصی طیارے کے ذریعے پاکستان میں چھوڑنے کی تیاری کی جا رہی ہے. تو سر, دس از دی ریالٹی جسے ہم ایکسیپٹ نہیں کرتے, اور ہم اپنے ہی لوگوں کے خلاف جو ہے وہ کارروائیاں کرنے میں لگے ہوئے ہیں. تو پاکستان کے سر یہ حالات ہیں. آج ایک افسوسناک واقعہ جی, سینیٹر مشتاق کے بھائی کا قتل ہے. وہ ہمسائے کی لڑائی چھڑانے کے لیے گئے, اور پتہ ہی چلا کہ جناب جس شخص نے گولی چلائی پہلے اس نے اپنے باپ کو مارا, اور اس کے بعد فائرنگ کی زد میں سینیٹر مشتاق احمد کے بڑے بھائی کو بھی قتل کر دیا گیا. شکیل احمد خان کو ان کے نواحی گاؤں سوابی میں یہ جو ہمسایہ تھا, جو خبر آئی ہے, پہلے یہ نامعلوم افراد تھے لیکن بعد میں جب پولیس پہنچی انہوں نے انویسٹیگیشن کی تو اس پہ پتہ چلتا ہے. بہت ہی دکھ کی گھڑی ہے سینیٹر مشتاق غنی کے لیے. بھائی جب نہیں رہتے میں بالکل سمجھ سکتا ہوں کہ آپ کی بازو, ہم نے سنا تھا جی کہ بازو ٹوٹ جاتی ہے, میں نے تو خیر اس کو محسوس کیا, تو میں سینیٹر مشتاق غنی کے دکھ کو بالکل سمجھ سکتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کرے, اور سینیٹر مشتاق غنی کو جو ہے وہ صبر عطا کرے, کیونکہ صبر جو ہے وہ آتا نہیں ہے. آتے آتے آپ جب بھی یاد آتی ہے نا تو ایسا لگتا ہے کہ زخم ہرے ہو گئے, اور وہ منظر آپ کے سامنے آ جاتا ہے, آپ کا بچپن, آپ کی جوانی, سب کچھ جو ہے نا وہ آپ کی آنکھوں کے سامنے, وہ آپ کی جو باتیں ہوتی ہیں اور وہ جو آپ نے مشورہ کیا ہوتا ہے اپنے بھائی کے ساتھ, وہ سب کچھ آپ کی آنکھوں کے سامنے جو ہے وہ گھوم رہا ہوتا ہے. تو اٹس اے ریئلی سیڈ ڈے فار مشتاق غنی اینڈ ہز فیملی. اللہ تعالیٰ سب کچھ صبر عطا کرے. اور ویورز, آپ کو میں یہ بھی خبر دوں کہ بی بی سی نے اسے رپورٹ کیا ہے پاکستان کی اکانومی کو لے کر, اور احسن اقبال صاحب سے یہ تمام سوالات پوچھے گئے کہ پاکستان کے اندر کس لیول پر
یہ جو SIFC کا پلیٹ فارم ہے وہ انویسٹمنٹ لے کر آ رہا ہے اور پاکستان میں کتنی انویسٹمنٹ ہو چکی ہے. تو انہوں نے کہا جی کہ پاکستان کے ہاریزونٹل اور ورٹیکل جتنے بھی آپ کے محکمے ہیں، آپ کی جو جتنی بھی آپ کی گورنمنٹس ہیں صوبائی، وہ اور پاکستان کی جو وفاقی حکومت ہے وہ سنک ہے، پاکستان کے ادارے سنک ہیں، اعتماد ہے لوگوں کو، اور یہ اعتماد کی وجہ ہے کہ پاکستان کے اندر سرمایہ کاری آ رہی ہے. اور جو فگرز ان سے پوچھی گئی تو خیر انہوں نے فگرز ویسے تو نہیں بتائی، جو رف انیشلی جو انہوں نے کہا تھا وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ سعودی عرب سے $5 بلین اور اس کے ساتھ ساتھ کویت سے 10 بلین، آذربائیجان سے 2 بلین اور متحدہ عرب امارات سے UAE سے 10 بلین کی وہ بات کرتے ہیں. لیکن ٹھیک ایک سال کے بعد جب یہ دوبارہ ان سے سوال کیا گیا کہ بتائیں کہ کتنے پیسے پاکستان کو مل چکے ہیں، تو بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے ایک رف ایسٹیمیٹ دے دیا کہ 20% اس میں ہم نے انویسٹمنٹ جو ہے وہ سیکیور کی، لیکن فگرز اس کے علاوہ کتنی تھی یہ نہیں بتایا. اور یہ پاکستان کی حکومت کی کارکردگی ہے کہ انویسٹمنٹ کتنی آئی یہ ہمیں نہیں پتا. ہم سر وہی کردار ادا کر رہے ہیں. پاکستان کی سر آج پہچان کیا ہے؟ ذرا سوال کریں اپنے آپ سے. ہماری پہچان یہ ہے کہ ہم دہشت گردوں کو پکڑ کر امریکہ کے حوالے کرتے ہیں، یہی ہماری پہچان ہے. ہم جب یہ کہتے ہیں نا کہ ٹیکنالوجی اور دیگر شعبوں میں تعاون پر بات کہی، تو آپ کیوں جھوٹ بولتے ہیں پاکستان کی عوام سے؟ کیوں ایسے بیانیے بناتے ہیں؟ جب تک سیلف ریلائزیشن اور جب تک پاکستان کے اندر جمہوری اداروں کو آپ کام نہیں کرنے دیں گے، پاکستان کا سر یہی حال ہوگا. اور یہ بات کہتے ہوئے کوئی مجھے فخر نہیں ہے، بلکہ آپ یقین کریں دکھ ہوتا ہے جب ہم برطانیہ میں بیٹھ کر یہاں کی اکانومی کو دیکھتے ہیں، یہاں کے لوگوں کو دیکھتے ہیں، یہاں کے سسٹم کو دیکھتے ہیں، یہاں پہ قانون کی بات ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں، تو ہمیں ہمارا نظام آٹومیٹکلی نا کمپیریزن شروع ہو جاتا ہے کہ یار پاکستان میں تو یہ کچھ نہیں ہوتا. آپ پاکستان یہاں سے جائیں نا، تو جب آپ وہاں پہ ظلم ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں نا تو پھر آپ کو برطانیہ یاد آتا ہے. جب آپ برطانیہ میں ہوتے ہیں تو آپ کو پاکستان یاد آتا ہے کہ یار یہاں پر تو لا اور رول آف لا آپ کو نظر آئے گا، لیکن پاکستان میں سب کچھ نہیں ہے. جمہوریت، آزادی اظہار، ادارے آپ کی آزادی کو اس طرح سلب نہیں کر سکتے. لیکن دیٹ از سو انفارچونیٹ کہ سب کچھ ہمارے پیارے وطن پاکستان کے ساتھ ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ جی دعا کریں، رمضان کا مہینہ ہے کہ ہماری تمام بلائیں اس وطن کو، جتنی بھی بلائیں چمٹ گئی ہیں نا، ان سے ہماری جان چھڑوائے. پاکستان کے اندر جمہوریت بحال ہو، ادارے اپنی حدود کا جو ہے وہ تعین کریں، رسپیکٹ کریں پاکستان کی عوام کی. اور یہ حالات اس وقت تک ٹھیک نہیں ہوں گے نا جب تک آپ اپنے قومی ایشوز پر سیاست کرنے سے باز نہیں آتے. اب یہ پاکستان کا مسئلہ تھا، شکریہ امریکہ، آپ نے اس کے اندر عمران خان کو گھسیٹ لیا اور لوگوں نے بیانیے بنانے شروع کر دی. اس سے آپ کو پیچھے جانا پڑے گا. رسپیکٹ کریں اس مینڈیٹ کی جو عمران خان کو پاکستان کی عوام نے دیا. ویورز یہ ہماری مختصر سی ویڈیو تھی. اپنا خیال رکھیے گا. میں کوشش کر رہا ہوں کہ ویڈیو کا نا ٹائم ڈوریشن میں کم سے کم کروں، اور بہت ساری خبریں ایسی ہوتی ہیں جو اگر 30 منٹ کی میں نے ویڈیو بنائی تو لوگ بالکل آخر تک نہیں دیکھتے، اور بہت ساری خبریں رہ جاتی ہیں، تشنگی رہ جاتی ہے. بعض لوگ کہتے ہیں جی لمبی ویڈیو کریں، لیکن میں نے ایک چیز محسوس کی ہے کہ چھوٹی ویڈیو یعنی 13-15 منٹ کی ویڈیو ہو تو لوگ اسے سن لیتے ہیں اور اتنا وقت بھی نہیں ہوتا. آپ نے دوسرے ولاگز بھی سننے ہوتے ہیں اور ڈیفرنٹ پرسپیکٹیو لوگ جو ہیں وہ جاننا چاہتے ہیں. تو کوشش ہم یہ کر رہے ہیں کہ 15 منٹ کی میکسیمم ہم ویڈیو کریں، تو انشاءاللہ یہ جو عادت ہے میری کم ہو جائے گی. آپ یقین کریں یہ عادت کا مسئلہ ہے اور کوئی اس میں ہمارا کوئی ہڈن ایجنڈا نہیں ہے. بات کرتے کرتے ہم کافی دور نکل جاتے ہیں. تو انشاءاللہ اس کو کوشش کو ہم یقیناً اس کو میٹیریلائز بھی کریں گے بہت جلدی، اور پہلے سے ویڈیوز کے جو دورانی ہے میں نے کم بھی کر دیا. اپنا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.